اب तुम्हारी बारी है, तुम बताओ। हाथ में पकड़े चिप्स के पैकेट में से चिप्स निकाल कर मुंह में डालते हुए सुंबुल ने उससे पूछा। मैं क्या बताऊं? उसने सवालिया अंदाज में सर उठाकर उससे देखा। वही जो तुम्हारे दिल में है। मेरे दिल में? मेरे दिल में क्या बताऊं? कुछ सोचते हुए वो खुद कलामी के अंदाज में बोली। कम ऑन, अब ये ना कहना कि तुमने कभी सोचा नहीं इस बारे में। वो चारों उस वक़्त हॉस्टल के एक कमरे में रात के 3 बजे लिहाफ में बैठी चिप्स खा रही थीं। सुबह ही सेमेस्टर का लास्ट पेपर दिए वो फारिग थीं। चाय पीते हैं, सामिया ने चुटकी बजाते हुए आइडिया दिया। इस वक़्त सामिया की बात पर आलिया ने रीडिंग टेबल पर रखी टेबल क्लॉक को देखा, जिसकी सुइयां रात के 3 बजा रही थीं। अच्छा, मेरे लिए दूध इलायची वाली, आलिया बोली। इलायची वाली? सामिया ने सवालिया अंदाज में पूछा। हाँ, वो जवाबन बोली। पी लोगी? सामिया दोबारा बोली कि वो जानती थी कि उसे इलायची चाय पसंद नहीं है। आधी रात को अलग अलग कहाँ बनाओगी? इकट्ठी ही बना दो, हम तीनों पी लेंगी। ओके, ये तो काम आसान हो गया, वो जोश में कहते हुए लिहाफ उतारकर बेड से उतरी थी। कमरे के एक कोने में पड़े बर्नर और उसके करीब टेबल पर धरे चाय के सामान से भरे प्लास्टिक के डिब्बों की जानिब बढ़ी। चंद मिनट पहले ही सुंबल ने अपने तौर पर एक दिलचस्प टॉपिक छेड़ा था। ओके गर्ल्स, लेट्स स्टार्ट कन्वर्सेशन विद एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। अंग्रेजी दान, उर्दू में बात कर, हाजमा ख़राब हो जाएगा इतनी अंग्रेजी से। आलिया मुंह में चिप्स डालते सुंबल को टोक कर बोली। चलो हम सब बताते हैं, बल्कि शेयर करते हैं कि हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए कैसा लाइफ पार्टनर चाहिए। आलिया तुम बताओ, तुमसे शुरू करते हैं, सामिया ने पूछा। जिसके सर पैर, 2 कान, 2 बाजू हों, आलिया ने मजाक में बात उड़ाई और सॉस पैन में करीब टेबल पर पड़े जग से पानी डालते हुए बर्नर ऑन किए सामिया ने सॉस पैन उस पर रखा। मजाक नहीं आलिया, सीरियस डिस्कशन है, सामिया ने घुरका। ऑब्वियसली, सुंबुल बोली। वैसे मुझे तो गुड लुकिंग जैसे जॉन इब्राहिम, चार्मिंग जैसे रणधीर, डैशिंग जैसे सलमान खान। चलो जी, इसने तो फिल्म चालू कर दी, बॉलीवुड की दीवानी। आलिया के जवाब पर सामिया ने सर पीटने वाले अंदाज में कहा। मजाक उड़ाना बहुत आसान है मैडम, तुम बताओ। आलिया ने उसके जवाब पर मुंह बनाते हुए जवाबन उससे पूछा। मर्द की शक्ल से क्या लेना देना, पैसा होना ज़रूरी है, कंधे उचकाते हुए उसने जवाब दिया। ड्रीम बॉय इज़ ऑल अबाउट लग्जरीज। इस मर्तबा जवाब सुंबल की जानिब से आया। हाँ, तुमने नहीं बताया, आलिया वापस उसकी जानिब चेहरा मोड़े सवालिया अंदाज में बोली। कभी सोचा नहीं, वो कदरे धीमे लहजे में बोली। हाउ कुड बी इट पॉसिबल? आलिया ने नफ़ी में सर हिलाते हुए एतराज़ किया। ना करो यकीन, मैं क्या कर सकती हूँ, उसने कंधे उचकाते हुए लापरवाही से कहा। नहीं यकीन, ये कैसे हो सकता है कि तुमने कभी अपने होने वाले लाइफ पार्टनर के बारे में सोचा ही ना हो। आलिया सिरे से इसकी बात मानने के मूड में नहीं थी। नहीं सोचा, वो 2 टोक अंदाज में हनूज लहजे में बोली। या ये फेक स्टेटमेंट ना किसी और को देना, हम तुम्हारी बात पर यकीन करने वाले नहीं। सुंबल ने भी आलिया की बात पर इत्तफाक किया। कभी तो सोचा होगा कि कौन होगा जिससे शादी होगी, क्या करता होगा, उसकी हॉबीज़ क्या होंगी, कुछ तो सोचा होगा उसके लाइफस्टाइल के बारे में। इस मर्तबा बोलने वाली सामिया थी, जो कपों में चाय डालते हुए बोली। लाइफस्टाइल? कलसूम कुछ रुक कर बोली। उसके लाइफस्टाइल तो नहीं, हाँ अलबत्ता अपने लाइफस्टाइल के बारे में ज़रूर सोचा। चलो, कुछ कुफर टूटा खुदा खुदा करके, सुंबल ने उसके जवाब देने पर शुक्र का कलमा पढ़ा था। आलिया बेसाख्ता हंसी।
جلدی سے بتاؤ، عالیہ کے انداز میں بےتابی تھی۔ بتانا ضروری ہے، وہ ہچکچائی۔ جب سب بتا رہے ہیں تو تمہیں نہ بتانے کا شوق کیوں چڑھا ہے؟ سنبل کا اعتراض بجا تھا۔ اچھا تو پھر جو کہوں گی یقین کرو گے؟ کلثوم کچھ رک کر بولی۔ یہ تمہارے جواب پر منحصر ہے، عالیہ دو بدو بولی۔ اور یقین کرنا؟ پرسوچ انداز لیے کلثوم بولی تھی۔ ہماری سوچ پر۔ زندگی میں کچھ ہو نہ ہو، سکون ہونا چاہیے، اور سکون کے لیے پیسہ ہونا ضروری ہے، بالآخر کلثوم بولی۔ سکون پیسہ ہی نہیں، ایک اور چیز بھی ہے۔ اس مرتبہ جواب سنبل کی طرف سے آیا تھا۔ سنبل کے جملہ مکمل کرتے ہی اس نے جیسے تڑپ کر نگاہ اٹھائی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات میں سختی کی رمش در آئی تھی۔ دائیں کال پر پڑنے والے تھپڑ نے اسے صحیح معنوں میں دن میں تارے دکھا دیے تھے۔ سجاد صاحب کے چہرے پر چھایا غسیلا پن اس کے اعصاب پر کسی پہاڑ کے بوجھ کی مانند گرا تھا۔ رات کے 11:30 بجے کا وقت تھا جب اس نے گھر کے لکڑی کا دروازے کا پٹ کھولا۔ پچھلے 1 ماہ سے اس کی یہی روٹین تھی۔ وہ لیٹ نائٹ گھر آنے کا عادی ہو چکا تھا اور اس کی چھوٹی بہن سائمہ دروازہ کھولنے کی ماہر۔ گزشتہ شب کی طرح سائمہ نے بھائی کی محبت میں دروازے کی زنجیر احتیاط سے کھول دی تھی۔ سجاد صاحب عشاء کی نماز مسجد میں پڑھنے کے عادی تھے۔ فروری کی راتوں میں جب موسم سرد سے گرما میں تبدیل ہو رہا تھا، دن طویل ہونے کے ساتھ عشاء کی نماز کے اوقات میں بھی فرق پڑا تھا۔ عشاء کی نماز سے وہ لوٹے تو معمول کے مطابق مین گیٹ کو کنڈی لگا کر سونے چلے گئے۔ ان کے خیال میں ولی گھر میں موجود تھا۔ ان کے سونے پر سائمہ کمرے سے خاموشی سے نکلی، دبے پیر لاک کھول کر واپس مڑی کہ سجاد صاحب کو سامنے دیکھ کر وجود برف کی مانند اپنی جگہ منجمد ہو گیا۔ خشمگین نگاہوں سے سجاد صاحب نے اسے سرتا پیر دیکھا۔ وہ بھائی، ولی نے آنا تھا تو وہ ہکلائی۔ کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ نہیں ابا جان، آج پہلی بار۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ ان کی بات کا کیا جواب دے۔ سجاد صاحب کی نگاہیں اس کے حلق سے نکلتے الفاظ کا گلا گھونٹنے کو کافی تھیں۔ میں نے جو پوچھا ہے اس کا جواب دو۔ ایک ماہ سے، وہ صحیح معنوں میں ہکلائی تھی، لیکن سچ بولنے کے علاوہ چارہ نہیں تھا۔ تم اندر جاؤ، سنجیدگی سے سجاد صاحب نے کہا۔ اس نے موقع غنیمت جانا۔ وہ تیزی سے کمرے میں چلی آئی۔ کمرے میں آتے ساتھ ہی اس نے برق رفتاری سے موبائل پکڑ کر ولی کا نمبر ڈائل کیا۔ بیل جا رہی تھی لیکن وہ کال نہیں اٹھا رہا تھا۔ اٹھاؤ ولی بھائی، سرگوشی کے انداز میں کہتے اس نے تیسری مرتبہ پھر سے ڈائل کا بٹن پریس کیا۔ اٹھاؤ ولی بھائی۔ چوتھی مرتبہ ری ڈائل پر کال اٹینڈ ہوئی تھی۔ ہاں سائمہ، میں دروازے پر ہوں۔ آپ کو کب سے کال کر رہی ہوں، آپ اٹھا نہیں رہے، وہ سرگوشی کے انداز میں بولی۔ کنڈی کھلی ہے دروازے کی، میں آ رہا ہوں، بلکہ آ گیا۔ ابھی نہ آئے، ابا جان کو خبر ہو گئی ہے کہ آپ ابھی گھر سے باہر ہیں، وہ بہت غصے میں ہیں، وہ تیزی سے بولی تھی، لیکن اسے بولنے میں دیر ہو چکی تھی۔ اور کچھ جو کہنا ہو تم کو؟ سجاد صاحب کی آواز ایئر پیس پر ابھری۔ سائمہ کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اسے تھپڑ کی گونج سنائی دی۔ وہ سناٹے میں رہ گئی تھی۔